अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। मुहतरम उलमाए किराम, मुअज़्ज़ज़ सामिईन, होनहार बच्चों, असल में हमारे इस प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी मनाज़िर इस्लाम डॉक्टर मंजूर मिंगल साहब हाफिज़हुल्लाह थे। उनसे काफ़ी वक़्त पहले ठहम लिया गया था, लेकिन सुबह से कराची के हालात इंतहाई ख़राब है। वो गुलशनी मेमार की तरफ सुपर हाईवे की तरफ रहता है और सुबह से वहाँ हालात ख़राब है। अंसू गैस की शीलिंग और फायरिंग और पथराव और घेराव और पता नहीं क्या क्या वो हो रहे। तो हालात के पेश नज़र वो तशरीफ़ न ला सके, माज़िरत कर ली उन्होंने कि हालात ऐसे है। और आपको मालूम होना चाहिए कि उलमा ये तो असासा है, हमारी असासा है। ये तो बड़े उलमा है, ये तो हमारी जो है शान है। अगर वो आते भी और रास्ते में कोई मसला हो जाता तो हमारे लिए बहुत बड़ा अलमिया होता। तो इस वजह से डॉक्टर मंजूर मिंगल साहब तशरीफ न ला सके हालात के पेश नज़र। दोस्तों, ये कुरान का महफल है। अज़मत कुरान के नाम से दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को भेजा। हर नबी ने आकर कौम के सामने अल्लाह के अहकामात और मुअजिज़ात पेश किए। हर पैगंबर चिरागले दे अल्लाह पाक दागा वक़्त व मुनासबत हगा पैगंबर ला मुअजिज़ा वरकड़ी दा। मूसा अलैहिस्सलाम ज़माना की द जादू जोर द जादू चर्चावा अल्लाह पाक मूसा अलैहिस्सलाम लदसी मुअजिज़ा वरकड़ा ची जादूगर दागीना आजिज़ शो। यवा अम्सा चिज़मा की तबलीग वर्ज़ोला दाहड़ा शुआ और यव लाश ची पत्रख के बेवर को चिराव बे बसु नागा बतक स्पिन लगता दा सुबह बपड़ा पेदो नुजादुगोल दा बोल नवर्फलो ची दासु कोले। ईसा अलैहिस्सलाम ज़माना रागला, ईसा अलैहिस्सलाम ज़माना की डेर लोई लोई तबीबान हकीमान डॉक्टरान लोई लोई अल्लाह पल पैगंबर ला मुअजिज़ा वरकड़ा ची हबीबान और हकीमान और डॉक्टरान ची पा कबर बहुत दो वे कुम बिइज़्निल्लाह डॉक्टर कब से दसी तबीब कम दे ची मड़े रा पास औ ची मादरजात लुनबो नाबिना बो पस्तर को इलाज पाक बखको तरीब रणाश नु डॉक्टर दे इलाज नो बल हगा खलक ची जिस्म बरगे पियो जिस्म बोले लाश राका को बरगे बखतम। नो हर नबी ची द कमरागले दे द वक्त मुनासबत सरा अल्लाह पाक अगल मुअजिज़ा वरकड़े दा।
لیکن دا معجزات دا سیدی چی نبی لاړو معجزه ور سره لاړه موسی علیہ السلام لار د موسی علیہ السلام سره موسی علیہ السلام معجزې لاړې عیسی علیہ السلام دنیا نه جوړ اسمانونو ته لاړ معجزې لاړې کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف راوړ نو دی خلق عربو بزان ته ډیر فصیح بلیغ خلق وی او منگ تبا سوی عجم عجم مانا صدا چاڑا عربا دی نو خلق تا عجم دی خبری نشی کولے دا خبرو کولو چل منگ لرازی نو فصاحت بلاغت پاغو کی دیرو نو اللہ پاک خپل نبی له یو معجزه ورکړه د قران په نوم باندې او خلق ته وی چې تاسو ډیری لوی دعوی کوي او ځان ته فصیح بلیغ وای او ځان چوت وای ما کتاب خپل پیغمبر لور کړه دے تاسو دی مثل کتاب راوړای نو پورا قرآن مثل خودیر گران کار دے فَأَتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ قرآن یو سورت شانتی تاسو جوڑ کے راوڑے سوار لسوا کل تیر شو قرآن چیلنج ورکڑے دے وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ یواز تاسو نا خپل مشران خپل کشران طول راوڑے قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله او كان بعضهم لبعض ظهيرا اللہ خپل نبی لداسی معجزہ ورکرت دا اغا وقتکم خاموش او دی جدید زمانہ کی سائنس زمانہ کی وسن دا قرآن مثل پیش نکو نظیری پیش نکو او دوستانو بلا خبر دا چی نبی اسلام دا دنیا نا تشریف یوڑ دنیا نا لارو لیکن دا نبی علیہ السلام آغا معجزت تروس سا پاتی دا منگتا ستا او تر قیامت پوری با پاتی او دا معجزت کوشش نہ اکڑو کہ قرآن ختم شی قرآن ختم شی دید پارا اول تاتاریان کتنا علماء حافظان قتل کتابونا پریان دنیا نہ ختم شی لیکن سمرہ چیدہ مڑکائی نو دون دا بلیغ بیا سوشلیزم راگے کمیونزم راگے روس راگے کمزے کی چی عالم باغا با قتل پا عربی پابندی مطلق عربی باندی پابندی قرآن خلاصہ کے پا عربی پابندی داغی باوجود حافظان پدی پابندی باوجود پر وجود عالمان باوجود منگتا دین سنگر آرہ سی دلے دین منگتا سو تا سنگر آرہ سی دلے دے منگو تیار خلقو دا دیدہ پارا سمر سمر حیاتونا کڑی یو عالم بانی پابندی لگا طالبانو تبا مسئلے نہ کھائے کتابونا بنا کھائے یو دیر آگئے دا دی عالم والا دا دنا بسبق وائے ماں
इमाम आसिम और इमाम तशे और वाक़िया से पूरे इसको के दावत करें इधर कुरान की दावत पे इंतजार करो इमाम आसिम ये तिलावत पे कुरान का मुश्किल है मुदाफ़ा खुली ना बाकी चिकन में तिलावत करो तो खुली ना भी खुशबू आ खुली में तो खुली ना आप लोग शागिर्दानों की तपस्या को जो उस्ताद से चिकर कुरान वाई उस्ताद ने नबी रास्ता खुशबू राजी जितना कम खुशबू लगाए कम आतर इस्तेमाल आए कम खुशबू इस्तेमाल आए ताकि दिल खुशबू ही रहे अब अब पकड़ान है बिहार की शागिर्दानों तपस्या करे बिहार दान पे करे तो आखिर शागिर्दान पे जो उस्ताद साहब दा रात बना दवाई जितना कुरान वाइस दा खुले ना खुशबू आजी दावली और देवे ने चीज़ में प्रेम दे हुआ स्पेस खूब में कदरो वक़ूफ़ की में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ियारत खूब की में नबी अलैहि सलाम मात्र बेले आसिम तपति शुद्ध बांधे पति खुला बांधे दा कुरान की ज़ियारत दा शुद्ध दिमाग में इज़्देगा जिन्हें उकल कर वे नबी अलैहि सलाम नमाज़ में शुद्ध वाले खुला मुबारक हो लगा साथ के जरा अब्बास का तो नमाज अपनी ना खुशबू का रोज़ाना खुले लगो लोग अटकते हैं दोस्तानों दादा अल्लाह कलाम दे ताकि खूब दे ताकि मुसलमान तंगीबो मुशरिकान ज़नाना मुशरिकान सड़ी मुशरिकान बच्ची अगर बारात फरीदत नबी अलैहि सलाम का तिलावत आवाज में औरेदो दफारा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ दा तिलावत आवाज औरेदो दफारा बख मुशरिकीन राजा किदा जिदा हुक्म रखस्ता कलाम दे पूरा खूब कलाम दे लदीना औरेदो दफारा राजा किदा उस्ताद मुल्का सुलेमान की बकात युकल तो सही तरबियत कवल मदरसों की दाखिला वल तदीर खुसूसी ख्याल सातल स्कूल दफा असर तैयार है मदरसे का आया बस जालिमात ये पूरा फीस आती स्कूल की दो फीस बढ़ती है दादा दा क़यामत पर मा दा बसीर वास्ता रेवान नसीब ये मुकाम का होना लगा है दुनियावी तालीम का मुताबिक कि ना जाए देखो कोई महफल से पहला मुसलमान को फिर बची या होता अंग्रेजी तालीम है मुसलमान की दर पहला जरूरी लिहाजा का गले बांधे दलालियों नजरानों का मदरसी को लक्ष्मी की दास्तां सुना खिदमत का सारा किताब सुबह बची अगर जिन्हें देवी कराना कानवी इन मदरसों के दाखिल कई कम से कम